جی تو सबक का उन्वान है मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। बड़ा ही बेज़ाहिर अजीब सा नाम है। इस सबक में बेटे मुसन्निफ़ जो हैं सज्जाद हैदर यल्दरम, उन्होंने इस मज़मून में हमारे मुआशरती रवैयों की अक्कासी की है। दोस्ती कहते हैं बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है और हमारी मशरक़ी इक़दार का एक हिस्सा है, लेकिन अक्सर दोस्त कहते हैं जी ऐसे हैं जो वक्त बे वक्त आ टपकते हैं और बिला वजह खुशगपियों में वक्त बर्बाद करते हैं। हालांकि वक्त दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है। बेशक तफरीह और हंसी मजाक भी ज़िंदगी का एक हिस्सा है, लेकिन इसकी कोई हद होती है, इसकी कोई ना कोई लिमिट होती है। कोई ना किसी लिमिट के अंदर कोई भी काम जो लिमिट से क्रॉस कर जाए, हदूद से क्रॉस कर जाए, तो वो नुकसानदेह साबित होता है। तो मुसन्निफ़ भी यहाँ पर इसी बात के कायल हैं कि वक्त जो है वो ज़्यादा अहम है दोस्ती से भी। तो दोस्ती में खुशगपियों में वक्त को ज़ाया नहीं करना चाहिए कि पहले अपना काम किया जाए, उसके बाद खुशगपियाँ जो हैं। अगर दोस्ती ऐसी है कि जिसके अंदर आपको नुकसान पहुंच रहा है, आपके वक्त को नुकसान पहुंच रहा है, आपके काम को नुकसान पहुंच रहा है, आपकी शख्सियत को नुकसान पहुंच रहा है, तो ऐसी दोस्ती से बाज रहना ज़रूरी है। तो इसी बात को यहाँ पर भी ज़िक्र किया गया है कि बेशक तफरीह और हंसी मजाक जो है ये ज़िंदगी का एक हिस्सा है, लेकिन इसकी कोई हद होनी चाहिए। बस औक़ात बहुत ज़रूरी काम करना होता है, लेकिन दोस्त कुछ इस तरह खलल अंदाज हो जाते हैं कि जहन और वक्त दोनों बर्बाद हो जाते हैं। मुसन्निफ़ ने ये सबक ही इसीलिए दिया है कि दोस्ती अच्छी चीज़ है, लेकिन ज़रूरी है कि दूसरों के काम और वक्त का भी एहसास किया जाए। चुनांचे मुसन्निफ़ ने इसी बात को ज़िक्र करते हुए ये चैप्टर तहरीर किया। ये चैप्टर तहरीर करने की उन्होंने पहले एक पैराग्राफ में वजह ज़िक्र की है। वो बताते हैं जी कि एक दिन मैं दिल्ली के चांदनी चौक में गुज़र रहा था, तो मेरी नज़र एक फ़कीर पर पड़ गई। वो फ़कीर जो था वो सदा लगा रहा था, जैसे आम फ़कीर सदा लगाया करते हैं, तो वो फ़कीर भी रूटीन की सदा लगा रहा था, मांग रहा था। तो मांगते मांगते मैंने उसकी तकरीर को सुनना शुरू कर दिया। तो चूँकि उसने जो भी तकरीर की मैंने उसको सुन रहा था, और साथ ही साथ मैं उसकी हालत का और अपनी हालत का मवाजना कर रहा था कि कौन कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो उसके अंदर मुझसे बेहतर हैं और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो मेरे अंदर उससे बेहतर हैं। तो दोनों की हालतों को, अपनी और उसकी हालत का मवाजना शुरू कर दिया। तो मुसन्निफ़ कहते हैं बहुत सी हालतों में मैंने उसको अपने आप को उससे बेहतर पाया, लेकिन उसके एक चंद हालतें ऐसी थीं जिनमें वो मुझसे बेहतर था। उनमें से देखा जाए तो उसकी सेहत अच्छी थी मुझसे से। मैं दुबला पतला हूँ, लेकिन वो सेहत में तंदुरुस्त था, अच्छा था, हट्टा कट्टा था, ठीक है। लेकिन जो बात सबसे ज़्यादा मुसन्निफ़ के दिल को लगी वो ये थी कि वो जो फ़कीर था वो ये सदा लगा रहा था। जो जितनी भी लंबी सदा थी उनमें से जो काबिल ज़िक्र जुमला था जो मुसन्निफ़ के दिल को लगा वो ये था कि वो साथ साथ ये कह रहा था कि मेरा कोई दोस्त नहीं, मेरी मदद करो। तो मुसन्निफ़ कहते हैं कि ये बात जो उसने कही है कि मेरा कोई दोस्त नहीं, तो मुसन्निफ़ के ये बात दिल को ऐसी लगी कि वो कहते हैं यही तो मामला ऐसा है, यही तो वो चीज़ है जिसमें मुसन्निफ़ कहते हैं वो मुझसे बढ़ गया कि उसका कोई दोस्त नहीं। ये तो उसके लिए नेमत है, ठीक है जी। तो दोस्त का ना होना मुसन्निफ़ के नज़दीक नेमत इसलिए है क्योंकि दोस्त जो हैं वो वक्त पे वक्त आपको आकर डिस्टर्ब करते हैं, आपके मामला जो है वो चल नहीं पाते दोस्तों की वजह से। अगरचे दोस्त मुखलस भी हों तब भी ना चाहते हुए वो आपका नुकसान कर जाते हैं। तो मुसन्निफ़ जो हैं सज्जाद हैदर यल्दरम जो हैं, चूँकि एक राइटर थे और कुछ ना कुछ हर वक्त तहरीर करना चाहते थे, और इनके दोस्त अहबाब अगरचे मुखलिस थे, लेकिन इसके बावजूद वो जब इनसे मुलाकात के लिए आते तो वक्त बे वक्त आ जाते, और जिस वक्त ये तहरीर कुछ ना कुछ कर रहे होते या करना चाह रहे होते तो इनका वक्त ज़ाया हो जाता है। इस वजह से मुसन्निफ़ कहते हैं जी कि मुझे दोस्तों से बिल्कुल भी कुछ मकसद नहीं है, बस वो मुझ पर ये एहसान करें कि मेरे ऊपर कोई एहसान ना किया करें। इसी बात को ज़िक्र करते हुए मुसन्निफ़ ने सबक की बिल्कुल इब्तिदा में एक शेर लेकर आए हैं। तो सज्जाद हैदर यल्दरम कहते हैं जी और कोई तलब अपनाए ज़माने से नहीं, और कोई तलब अपनाए ज़माना से नहीं, मुझ पे एहसान जो ना करते तो ये एहसान होता। तलब चाहत, इसी तरह अबनाए ज़माना, अबना बेटे इबन की जमा है, और अबनाए ज़माना ज़माने के बेटे, मुराद इससे दोस्त हैं, मुतल्लिकीन हैं, ज़माने के लोग हैं। तो
کیا کہا جا رہا ہے؟ اور کوئی طلب ابنائے زمانہ سے نہیں، مجھ پہ احسان جو نہ کرتے تو یہ احسان ہوتا کہ مجھے اپنے دوست احباب سے متعلقین سے کسی چیز کی طلب نہیں ہے۔ اگر کسی چیز کی طلب ہے تو وہ یہ ہے کہ مجھ پر احسان نہ کریں، یہی ان کا مجھ پر بہت بڑا احسان ہوگا۔ آگے مصنف جو ہیں وہ سجادہ حضرت یلدرم جو ہیں وہ سبق کو ذکر کرتے ہوئے، سٹوری ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں جی کہ ایک دن میں دلی کے چاندنی چوک میں سے گزر رہا تھا کہ میری نظر ایک فقیر پر پڑی جو بڑے مؤثر طریقے سے اپنی حالت زار لوگوں کے سامنے بیان کر رہا تھا۔ کیا کہا جی کہ ایک دن میں دلی کے چاندنی چوک میں سے گزر رہا تھا۔ یہ بیٹے چوک کا نام آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے، اور کس شہر میں تھا یہ بھی یاد رکھنا ہے، MCQ میں پوچھا جا سکتا ہے۔ ایک دن میں دلی کے چاندنی چوک میں سے گزر رہا تھا کہ میری نظر ایک فقیر پر پڑی جو بڑے مؤثر طریقے سے اپنی حالت زار لوگوں سے بیان کرتا جا رہا تھا۔ 2-3 منٹ کے وقفے کے بعد یہ درد بری سپیچ انہی الفاظ اور اسی پیرائے میں دہرائی جاتی تھی۔ سپیچ تقریر۔ یہ طرز کچھ مجھے ایسا خاص معلوم ہوا، یہ انداز، اس فقیر کے بولنے کا انداز کہتے ہیں جی مجھے کچھ ایسا خاص معلوم ہوا کہ میں اس شخص کو دیکھنے اور اس کے الفاظ سننے کے لیے ٹھہر گیا۔ اس فقیر کا قد لمبا، جسم موٹا تازہ تھا اور چہرہ ایک حد تک خوبصورت تھا، مگر بدمعاشی اور بے حیائی نے صورت مسخ کر دی تھی۔ بدمعاشی برے روزگار کہ روزگار تو تھا اس کے پاس، لیکن ذریعہ معاش تو تھا لیکن برا تھا، تو بدمعاشی برے روزگار اور بے حیائی نے صورت مسخ کر دی تھی۔ بے حیائی کیوں کہا؟ کہ حیا جو ہے وہ انسان کا الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا کہتے ہیں ایمان کا بہت بڑا شعبہ ہے۔ دیکھیں جب انسان کسی سے مانگتا ہے تو اس کی حیا جو ہے وہ ختم ہو چکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے الید العلیٰ خیر من ید السفلیٰ، اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے، مطلب دینے والا ہاتھ جو بہتر ہے وہ لینے والے ہاتھ سے، ٹھیک ہے۔ تو جس وقت انسان کسی سے مانگتا ہے، ہاتھ پھیلاتا ہے، تو اس کے اندر حیا جو ہے اس وقت میں موجود نہیں ہوتی۔ تو یہی کہا جا رہا تھا مگر بدمعاشی اور بے حیائی نے صورت مسخ کر دی تھی۔ مسخ کرنا، بگاڑ دینا۔ یہ تو اس کی شکل تھی، رہی اس کی صدا تو میں ایسا قصی القلب نہیں ہوں کہ صرف اس کا مختصر سا خلاصہ لکھ دوں۔ قصی القلب بیٹے کس کو کہتے ہیں؟ سنگ دل کو، کہ مصنف کہتے ہیں میں ایسا بھی سنگ دل نہیں ہوں کہ صرف اس کا مختصر سا خلاصہ لکھ دوں۔ وہ اس قابل ہے، وہ تقریر اس قابل ہے، وہ الفاظ اس کے اس قابل ہیں کہ لفظ بہ لفظ لکھی جائے۔ چنانچہ وہ سپیچ یا صدا جو کچھ کہیے یہ تھی۔ اگر مصنف جو ہیں اس فقیر کے جو الفاظ تھے ان کو نقل کر رہے ہیں انورٹڈ کوما میں، یعنی کہ پورا پیراگراف جو ہے وہ مصنف نے اس فقیر کے الفاظ کو نقل کیا ہے۔ تو فقیر کیا صدا لگا رہا تھا جی؟ فقیر کہہ رہا تھا جی اے بھائی مسلمانوں، خدا کے لیے مجھ بد نصیب کا حال سنو۔ میں آفت کا مارا 7 بچوں کا باپ ہوں۔ آفت کا مارا، مصیبت کا مارا، 7 بچوں کا باپ ہوں، یہ بھی بیٹے MCQs میں پوچھا جا سکتا ہے۔ اب روٹیوں کو محتاج ہوں، کہ اب مجھے روٹیوں کی ضرورت ہے، غریب ہوں، غربت میں ہوں، اور اپنی مصیبت ایک ایک سے کہتا ہوں۔ میں بھیک نہیں مانگتا، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے وطن کو چلا جاؤں، کہ میں پردیسی ہوں، کسی اور شہر سے آیا ہوا ہوں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے وطن کو واپس چلا جاؤں، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے وطن کو چلا جاؤں، مگر کوئی خدا کا پیارا مجھے گھر بھی نہیں پہنچاتا۔ بھائی مسلمانوں، میں غریب الوطن ہوں، غریب الوطن پردیسی، غریب الوطن پردیسی۔ بھائی مسلمانوں، میں غریب الوطن ہوں، میرا کوئی دوست نہیں، ہائے میرا کوئی دوست نہیں۔ اے خدا کے بندو میری سنو، میں غریب الوطن ہوں۔ غریب الوطن کا کیا بتایا؟ دوستو، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ بیٹے آپ لوگوں نے الفاظ سنے فقیر کے، تو فقیر کے الفاظ کے اندر میں ذرا دہرا دیتا ہوں کیا کہا تھا فقیر نے، کہ اے بھائی مسلمانوں، خدا کے لیے مجھ بد نصیب کا حال سنو۔ میں آفت کا مارا 7 بچوں کا باپ ہوں، اب روٹیوں کو محتاج ہوں، اور اپنی مصیبت ایک ایک سے کہتا ہوں۔ میں بھیک نہیں مانگتا، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے وطن کو چلا جاؤں، مگر کوئی خدا کا بندہ، خدا کا پیارا مجھے گھر بھی نہیں پہنچاتا۔ بھائی مسلمانوں، میں غریب الوطن ہوں، میرا کوئی دوست نہیں، ہائے میرا کوئی دوست نہیں۔ اے خدا کے بندو میری سنو، میں غریب الوطن ہوں۔
آج کے لیکچر میں بیٹا یہیں تک، کل انشاءاللہ یہیں سے پڑھیں گے۔